अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में धूप और गर्मी की शिद्दत में बेतहाशा इजाफा, जिला कलेक्टर्स को चौकस रहने चीफ सेक्रेटरी की हिदायत। रमजान मुबारक में मुस्लिम मुलाजिमीन को 1 घंटा कब्ल घर जाने की इजाजत। 59 रुपये में करें दिन भर मेट्रो में मुफ्त सफर, हैदराबाद मेट्रो का बम्पर ऑफर। और आज से इन स्मार्टफोन्स पर व्हाट्सएप हो जाएगा बंद। और अब खबरों की तफसील। रियासती चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने रियासत में गर्मी की शिद्दत के पेश नज़र तमाम जिला कलेक्टर्स को चौकस रहने की हिदायत दी है। वजीर आला के चंद्रशेखर राव की हिदायत के मुताबिक उन्होंने जिला कलेक्टर्स, महकमे तालीमात के ओहदेदारान और महकमे आफात समावी के ओहदेदारों के साथ टेली कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की। महकमे मौसमियात की जानिब से आइंदा 2 दिनों में गर्मी और धूप की शिद्दत में इजाफे का इंतबाह दिया गया है। उसी के पेश नज़र चीफ सेक्रेटरी ने एहतियाती इक़दाम की हिदायत दी। आइंदा 2 दिनों के दौरान शुमाली तेलंगाना के अजला बिशुमुल नलगुंडा, सूर्यापेट, निज़ामाबाद और दीगर अजला में दर्ज हरारत में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस इजाफे का महकमा मौसमियात ने इंतबाह दिया है। वाज़ेह रहे कि पहले ही रियासत में स्कूल्स के औकात में कमी कर दी गई है। तेलंगाना अक़लियती मालियती कॉरपोरेशन के सदर नशीन के तौर पर मोहम्मद इम्तियाज़ इसहाक ने आज अपनी जिम्मेदारी संभाली है। इस मौके पर उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि वो यकीन दिलाते हैं कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की हुकूमत ने जो स्कीमात अक़लियतों के लिए नाफिज की हैं, उन स्कीमात के तहत गरीबों को पहुँचाया जाएगा। उन्होंने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव को गरीब अवाम के लीडर करार दिया और कहा कि वो इन्हीं स्कीमात नाफिज करते हैं जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में मजीद बेहतर स्कीमात मुतारिफ की जाएंगी। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि ये अहम अहदा है, उसकी काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि अंदरून 3 दिन ओहदेदारों के साथ एक इजलास तलब किया जाएगा जिसमें इस बात पर गौर किया जाएगा कि अक़लियती मालियती कॉरपोरेशन की जानिब से किस तरह अक़लियतों की मदद की जाए और उन्हें किस तरह ऊंचा उठाने के इक़दाम किए जाएं। उन्होंने कहा कि अक़लियतों में काफ़ी गरीब अफराद हैं जिनके लिए बेहतर से बेहतर स्कीमात लाई जाएंगी। मोहम्मद इम्तियाज़ इसहाक को ओहदा दिए जाने पर उन्होंने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के साथ साथ वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी व TRS के कारगुजार सदर तारक रामाराव से इजहार तशक्कुर किया। उन्होंने निशानदही करते हुए कहा कि अक़लियतों को नई नई स्कीमात लाते हुए फ़ायदा पहुँचाने और उनकी तरक्की के लिए कॉरपोरेशन की जानिब से काफ़ी मदद की जाती है। हैदराबाद मेट्रो की जानिब से मुसाफिरीन के लिए एक बम्पर ऑफर का ऐलान किया गया है। एक नया कार्ड मुतारिफ किया गया है जिसका नाम सुपर सेवर कार्ड है। इस कार्ड की कीमत 59 रुपये और मुसाफिर इस कार्ड के जरिए दिन भर शहर के किसी भी इलाके का सफ़र कर सकते हैं। LNT के MD KVB रेड्डी ने सुपर सेवर कार्ड जारी किया, लेकिन ये कार्ड मेट्रो की जानिब से ऐलान करदा तातीलात के दिन ही दस्तयाब रहेगा। मिसाल के तौर पर हर इतवार, दूसरे और चौथे हफ्ते, उगादी, रमज़ान की ईद, मुहर्रम, बोनाल, 15 अगस्त, विनायक चतुर्थी, दुर्गाष्टमी, दशहरा, दिवाली, बॉक्सिंग डे, भोगी, संक्रांति के दिनों में ये कार्ड चलेगा। तेलंगाना हुकूमत ने रियासत भर में धूप की शिद्दत में इजाफे के पेश नज़र स्कूलों के औकात में मजीद कमी लाने की हिदायत दी है। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की हिदायत पर चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने जिला कलेक्टर्स के साथ टेली कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करते हुए स्कूल्स के औकात कार में मजीद कमी लाने की हिदायत दी, जिसके तहत जुमेरात 31 मार्च से 6 अप्रैल तक स्कूल्स के औकात सुबह 8 बजे से 11:30 बजे तक रहेंगे। अब तक स्कूल्स में 8 बजे से 12:30 बजे तक तालीम दी जा रही थी, लेकिन आज से 1 घंटा कबल स्कूल्स को छोड़ दिया जा रहा है। मुल्क में ईंधन की कीमतों में मुसलसल इजाफे का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता 10 दिनों के दौरान 9 मरतबा पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ गई हैं। हैदराबाद में पेट्रोल की कीमत 115 रुपये 42 पैसे और डीजल 101 रुपये 58 पैसे हो गया है। ईंधन की कीमतों में इजाफे की वजह से आम आदमी काफ़ी परेशान है। वाज़ेह रहे कि मुल्क की 5 रियासतों में इंतखाबात के बाद मुसलसल पेट्रोल व डीजल की कीमतों में इजाफा हो रहा है।
رمضان المبارک کے آغاز کے پیش نظر ریاست کے مسلم ملازمین کے کام کے اوقات میں راحت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ حکومت کی جانب سے جاری کردہ احکامات کے مطابق سرکاری دفاتر میں برسر اقتدار میں برسر خدمت ملازمین کو 1 گھنٹہ قبل گھر جانے کی اجازت دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ 3 یا 4 اپریل سے ماہ رمضان المبارک کا آغاز ہونے والا ہے، اسی کے پیش نظر یہ فیصلہ لیا گیا ہے۔ ضلع محبوب نگر میں ایک ٹیچر اسکول میں شراب پی کر سو گیا۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق جڑچلہ منڈل کے چٹی بوئن پلی کے پرائمری اسکول جہاں 25 طلبہ زیر تعلیم ہیں، اس اسکول میں ایک ہی ٹیچر ہے۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ یہ ٹیچر روزانہ شراب پی کر کلاس میں آتا ہے اور سو جاتا ہے۔ اس بات کا علم ہونے پر 28 مارچ کو گاؤں والے اسکول پہنچ گئے اور اس بات سے عہدیداروں کو واقف کروایا گیا۔ اطلاعات ہیں کہ انہوں نے اس سلسلے میں اعلیٰ حکام کو رپورٹ پیش کر دی ہے۔ ضلع ورنگل کے مشہور MJM ہاسپٹل میں چوہوں نے ایک مریض کے ہاتھوں اور پیروں کو کاٹ لیا۔ ضلع ہنمکنڈا بھیمارا کے رہنے والے سرینیواس کو سانس لینے میں تکلیف اور گردے کے عارضے کی وجہ سے MGM ہاسپٹل سے رجوع کیا گیا۔ اس کی تشویشناک حالت کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹرز نے اسے ICU میں رکھا، جہاں اس کے ہاتھ، پیر اور جسم کے دیگر حصوں کو چوہوں نے کاٹ لیا۔ مریض کے رشتہ داروں نے ICU میں مریض کو چوہوں کے کاٹنے پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے احتجاج کیا۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی رہائش گاہ پر بھارتیہ جنتا پارٹی کے کارکنوں نے حملہ کر دیا، جس پر پولیس نے چیف منسٹر کی رہائش گاہ کو گھیرے میں لینے کی کوشش کے دوران CCTV کیمروں اور حفاظتی رکاوٹوں کو نقصان پہنچانے کے الزام میں تقریباً 70 افراد کو حراست میں لے لیا۔ بھارتیہ جنتا یووا مورچہ کے تقریباً 150 سے 200 مظاہرین نے IP کالج کے قریب لنک روڈ پر واقع چیف منسٹر کی رہائش گاہ کے باہر فلم دی کشمیر فائلز کے بارے میں دہلی اسمبلی میں کیجریوال کے ریمارکس کے خلاف دھرنا دیا۔ عام آدمی پارٹی کے سینئر قائد و وزیر منیش سسودیا نے اس حملے کے لیے سماج دشمن عناصر کو ذمہ دار قرار دیا ہے۔ حجاب تنازع، میلوں میں مسلم کاروباریوں پر پابندی کے مطالبات کے بعد اب دائیں بازو کے گروپس کرناٹک میں حلال مصنوعات پر امتناع کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ریاست میں مسلم تاجرین سے گوشت کی خریدی کے بائیکاٹ کے لیے سوشل میڈیا پر مہم چلائی جا رہی ہے۔ ہندو جاگرتی سمیتی، بجرنگ دل، شری رام سینا اور دوسری دائیں بازو تنظیموں نے گوشت فروخت کرنے والی دکان کے سائن بورڈ سے حلال سرٹیفکیٹ کو ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے ہندوؤں سے اپیل کی ہے کہ وہ حلال گوشت نہ خریدیں۔ اس کے بجائے انہوں نے ہندوؤں کو مشورہ دیا ہے کہ ایسا گوشت خریدیں جو ہندو روایات کے مطابق ہو، جسے جھٹکا کہا جاتا ہے۔ مشہور صحافی رانا ایوب نے دہلی ہائی کورٹ سے رجوع ہوتے ہوئے بیرون ملک سفر کی اجازت دینے کی درخواست کی ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ حکام نے انہیں منگل کو لندن جانے والی پرواز میں سوار ہونے سے روک دیا تھا۔ رانا ایوب کی درخواست آج کارگزار چیف جسٹس وپن سانکھی اور جسٹس نوین چاولہ کی بینچ پر پیش کی گئی۔ ایوب کے وکیل نے بینچ سے خواہش کی ہے کہ کل جمعہ کی صبح جلد سماعت کی درخواست کی، کیونکہ رانا ایوب کو کل بیرون ملک سفر کرنا ہے، جس پر عدالت نے کہا کہ اگر اسے 11 بجے سے پہلے داخل کیا جاتا ہے تو اسے کل لسٹ کرتے ہوئے سماعت کی جانی تھی۔ تاہم بینچ نے جمعہ کو اس پر سماعت کرنے سے متعلق وضاحت نہیں کی ہے۔ واضح رہے کہ رانا ایوب کو منگل کو ممبئی کے ہوائی اڈے پر لندن جانے والی پرواز میں سوار ہونے سے روک دیا گیا تھا۔ یہ کارروائی انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی طرف سے منی لانڈرنگ کیس میں ان کے خلاف جاری کردہ لک آؤٹ سرکولر پر مبنی تھا۔ مشہور سوشل نیٹ ورکنگ سائٹ واٹس ایپ نے چند فونز کی فہرست جاری کی ہے، جس پر 31 مارچ سن 2022 کے بعد واٹس ایپ نہیں چلے گا۔ کمپنی کے مطابق ان فونز میں واٹس ایپ بند کیے جانے کی کئی وجوہات ہیں، جن میں اسپامنگ، فیک نیوز پھیلانا، تبدیل شدہ ایپلیکیشن استعمال کرنا اور فونز کا اینڈرائڈ 4.1 یا اس سے پرانے ورژن کا استعمال کرنا شامل ہے۔ واٹس ایپ کمپنی نے کہا ہے کہ اب اینڈرائڈ 4.0 یا اس سے کم ورژن پر کام نہیں کرے گا، نیز واٹس ایپ سروس صرف iOS 10 اور اس سے اوپر والے ماڈلز پر دستیاب رہے گی۔ جن موبائل فونز پر واٹس ایپ بند ہوگا ان کی فہرست اس طرح ہے: سیمسنگ گیلیکسی ٹرینڈ لائٹ، سیمسنگ گیلیکسی S3 منی، سیمسنگ گیلیکسی ایکس کو 2، سیمسنگ گیلیکسی کور، LG لوسائٹ 2 F7،
LG Optimus F7, LG Optimus L3 Dual, LG Optimus L4, LG Optimus L2 और LG Optimus F3Q, ZTE Grand S Flix, ZTE V956, Sony Xperia M, Huawei and G740, Huawei Stand Mate, ASC-D2, iPhone 6s, iPhone SE और iPhone 6s Plus, Sony कंपनी के हंग MI, MIT-2A, Redmi Note 4, M-Hung G1s और Huawei के चंद फोन शामिल हैं। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के इख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। तेलंगाना में धूप और गर्मी की शिद्दत में बेतहाशा इजाफा, जिला कलेक्टर्स को चौकस रहने चीफ सेक्रेटरी की हिदायत। रमजान मुबारक में मुस्लिम मुलाजिमीन को 1 घंटा कब्ल घर जाने की इजाजत। 59 रुपये में करें दिन भर मेट्रो में मुफ्त सफर, हैदराबाद मेट्रो का बम्पर ऑफर। और आज से इन स्मार्टफोन्स पर व्हाट्सएप हो जाएगा बंद। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सभी तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।